अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मगफिरातुहू। अच्छा दोस्तों, मैं एक ऐसे बंदे को जानता हूँ, मैंने देखा हुआ है कि वो मतलब है कि बड़ा एक किस्म का गैर मरूफ बंदा था, लेकिन उसको अल्लाह ताला ने रिज़्क दिया और दिया और दिया और दिया। इतना अल्लाह ताला उसको रिज़्क देते जा रहे हैं, मैं जानता हूँ बड़े करीब से। तो अल्लाह ताला ने उसको इतना रिज़्क दिया, इतना रिज़्क दिया। फिर मैंने सर्च की, बड़ी सर्च की, तो मुझे एक एक उसमें एक चीज़ मिली कि वो हर दुआ से पहले सूरह फातिहा पढ़ता है। ठीक है, वो तरीका मैं बताता हूँ कि अगर आप भी बेबस हैं तो रात को सोते हुए पढ़ने से आपको क्या मिलेगा। मैं यहाँ पर तीन आपको चीज़ें बता के ना, तो बस वजीफ़ा बता के इजाज़त चाहूँगा। रात को जो पढ़ेगा ना 7 मरतबा, उसको क्या मिलेगा। और जो फजर को पढ़ेगा, यानी एक रात है ना, नमाज इशा के बाद पढ़ो तो आपको क्या मिलेगा, सिर्फ 7 मरतबा। और एक नमाज फजर है, अगर उसमें आप पढ़ते हो तो उसका आपको क्या फ़ायदा है। और अगर दिन को किसी नमाज, मसलन नमाज ज़ोहर है या नमाज असर है के वक़्त पढ़ते हो तो आपको क्या मिलता है। तो अर्ज़ इस तरह है कि मैं उस बंदे को जानता हूँ, जो बंदा, मैंने उससे मुलाकात की, पता लगवाया कि यार तू जो भी, यानी कि वो ऐसा काम कर लेता है, इतना वो पागल है। मैं इसलिए कह रहा हूँ ना, पागल से मुराद ये नहीं है कि वो पागल है, मतलब है कि देखें, वो कभी कभी मट्टी खरीद के बैठ जाता है। मट्टी है जी, मट्टी में, जैसे वो मिसाल बनी है ना, मट्टी में हाथ डालो और सोना बन जाए। अच्छा जी, वो मट्टी खरीद लेना, मट्टी 50 रुपए की, तो उसकी मट्टी 1000 की बिक जाती है। तो मैंने उससे राज पूछा, मैंने कहा भाई, बल्कि बताया उसने क्या, मैंने खुद, यानी कि क्योंकि मैं वज़ाइफ में बड़ा शौकीन हूँ, बड़ा, जो मुझे वजीफ़ा बताता है मैं उसको उस्ताद मानता हूँ। और जो मुझसे पूछता है, पल्ले से मैं चाय की प्याली उसे पिलाता हूँ कि मैंने उससे क्या पैसे लेने होते हैं भाई, मुझे शौक कितना है। तो मैं रिसर्च की मैंने कि यार ये ऐसा कौन सा वजीफ़ा करता है। अब मैंने कई बार थंबनेल बनाए होते हैं कि आप भाई ये वजीफ़ा कर लो, मोहल्ला आपसे पूछा करेगा। ठीक है, जैसे कि मैं लिखता हूँ कि मोहल्ले वाले पूछेंगे, और होता है, लोग पूछते हैं यार ऐसा अमल कौन सा करते हो। तो मैं यहाँ पर मजबूर हो गया रिसर्च करने पर कि ये बंदा क्या अमल करता है कि अल्लाह ने इसे नवाजता जा रहा है, नवाजता जा रहा है। पहले वो लाखों पति था, ठीक है, फिर और लाखों पति हुआ, फिर करोड़ों पति हुआ, फिर अरबों पति हुआ, और आज वो खरबों पति है। और इतनी उसको लोग इज्जत करते हैं, जहाँ जाता है लोग उसे एक किस्म का, वो अल्लाह माफ़ करे, लफ्ज़ पूजना ये तो नहीं कहना चाहिए, क्योंकि अल्लाह जो है ना, वो कलमा शहादत है ना, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू, यानी अल्लाह एक है और उसका कोई शरीक नहीं। यानी लोग इस हद तक, मतलब है कि उसके शहर में, या उसके मतलब है जहाँ पर वो रहता है, अल्लाह ताला के हुक्म से इतनी उसकी इज्जत है। तो मैंने पूछा भाई आप अमल क्या करते हो, हैं जी। तो उसने यानी उससे मैंने क्या पूछना था, मैंने हजरत साहब से पूछा और ये भी रिसर्च की कि क्या अमल करता है। तो आयत निकल के आई, ईया का नाबुदु व ईया का नस्ताइन, यानी कि मैं अल्लाह तेरी ही इबादत करता हूँ और तुझी से मदद मांगता हूँ। तो मैंने हजरत साहब से कहा कि या हजरत, मेरे हजरत साहब में पीर साहब, कि सूरह फातिहा क्या शिफा है, यानी कि इसका नाम है ना, यानी कि सूरह शिफा, तो क्या इससे मुरादें भी पूरी होती हैं। तो हजरत साहब कहने लगे ये कौन सा बेवकूफ़ाना सवाल है। बेवकूफ़ाना सवाल, ये मुझे कहना भी नहीं आ रहा कि देखिए शिफा किस चीज़ का नाम है, कि बंदा बीमार हो तो ठीक हो जाए, बुखार हो तो ठीक हो जाए, खांसी हो तो ठीक हो जाए। शिफा इसका नाम है कि बंदा दुनिया में भी शिफा पा जाए और आखिरत में बख्शा जाना भी शिफा है। तो जब बंदा कुरान पढ़ता है तो उसको अल्लाह पाक शिफा देंगे जहन्नम से भी, यानी कि दुनिया में भी तो उसके असरात मिलेंगे, लेकिन आखिरत में भी उसके जो दर्जात हैं उसे अल्लाह देगा। तो उस बंदे का ये राज मेरे पे आश्कार हुआ कि जब वो दुआ करता है, ठीक है जी, वो चंद बार, हो सकता है 3 बार, 7 बार, 11 बार क्या पढ़ता है। जैसे कि मैंने ये दुआ की दरूद पाक पढ़ने के बाद, ठीक है, कहा ईया का नाबुदु व ईया का नस्ताईन, ईया का नाबुदु व ईया का नस्ताईन, ईया का नाबुदु व ईया का नस्ताईन, ईया का नाबुदु व ईया का नस्ताईन।
تو دعا کرتا ہے, اللہ پاک اس کی ہر دعا قبول فرماتے ہیں. اب میں عمل آپ کو بتاتا ہوں. گزارش ہے ویڈیو کو لائک کریں, چینل پر نئے سبسکرائب کریں, ایک کمنٹ کر کے کمنٹ میں سورہ الفاتحہ کا وظیفہ کیا لکھنا ہے آپ نے, سورہ الفاتحہ کا وظیفہ. انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر مشکل کو آسان کرے گا. تو میں نے پیر صاحب سے پوچھا, میں نے کہا کہ سب سے زبردست وظیفہ بتائیں کہ بندے کی بیماریاں بھی ٹھیک ہوں, چاہے وہ روحانی ہیں چاہے وہ جسمانی ہیں, بندے کی غربت حل ہو جائے, بندہ دل کا سکون پا جائے, گھر میں لڑائی جھگڑوں سے نجات پا جائے, جو وہ مانگے رب سے رب اسے عطا کرے. اور خاص کر یہ وہ دور ہے کہ جب مہنگائی کا طوفان برپا ہے, تو اس اسنا میں بھی اللہ پاک تم کو امیر رکھے, بلکہ جو تم کماؤ وہ تمہاری 7 نسلوں کو بھی کافی ہو. تو حضرت صاحب فرمانے لگے کہ رات کو سوتے ہوئے, یا میں نے جیسے کہ شروع میں بتایا کہ عشاء کے بعد پڑھو گے, تو اگر تمہیں غربت ہے, تکلیف ہے, پریشانی ہے, تو رات کو سوتے ہوئے کیسے پڑھو, سورہ فاتحہ پوری پڑھو. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین, ایاک نعبد و ایاک نستعین. جب اس آیت پر آ جاؤ, ایاک نعبد و ایاک نستعین 11 بار پڑھو, ٹھیک ہے جی. اور پھر بعد میں ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. یعنی یہ پوری سورہ فاتحہ آپ 11 بار پڑھو, ٹھیک ہے جی. یعنی سورہ فاتحہ جب پڑھو گے, ایاک نعبد و ایاک نستعین جب آیت ہے وہ 11 بار پڑھو, پھر سورہ فاتحہ مکمل کرو. اس طرح 11 بار رات کو سوتے ہوئے پڑھو. رزق کی اگر آپ دعا کرو گے, اگر مال و اسباب کی دعا کرو گے, اللہ آپ کی قبول فرمائے گا. اور جو نماز فجر, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ نماز فجر کے بعد جو پڑھے گا, اللہ اس کو گھر گھر میں ہر دل عزیز فرمائے گا. جو جہاں جائے گا اسے لوگ اٹھ کر چائے پانی پوچھیں گے, سلام کریں گے, مال و دولت کی بھی فروانی ہوگی. اور جو دن کو پڑھتا ہے, اللہ پاک اس کے جسم میں طاقت اور جذبہ عطا فرمائیں گے, کمائی کرنے کی اس میں ایک جنون پیدا ہوگا, اور ظاہر ہے یہ جنون اس کو امیر کر دے گا. اور جب وہ امیر ہو جائے گا تو اللہ کے نام پر جب غریبوں کو بھی دے گا, تو اس کے بدلے بھی اللہ پاک اسے آخرت میں بھی وہ انعامات دیں گے جو اس نے سوچا نہ ہوگا. اور دنیا میں بھی انشاءاللہ تعالی ایک بات یاد رکھیے کہ جب ہم صدقہ کرتے ہیں نا, تو اس کا اجر ہمیں 10 گنا دنیا میں دیا جاتا ہے. اب مثال کے طور پر آپ 1 روٹی صدقہ کرو گے نا, تو اللہ پاک 70 روٹیوں کا ثواب قیامت کے لیے رکھیں گے, اور یا اس سے بھی زیادہ جتنا اللہ چاہیں. اور 10 روٹیوں کا ثواب یا 10 روٹیاں آپ کو اس کے بدل میں آپ کے نصیب میں لکھ دی جائیں گی. تو اسی لیے کہتے ہیں نا کہ صدقہ کبھی نہ چھوڑو. تو جو بندہ صبح پڑھ لے, دن کو پڑھ لے, رات کو پڑھ لے, زبردست ہے. عمل کیا ہے, 11 بار سورہ فاتحہ پڑھے, اور جب ایاک نعبد و ایاک نستعین پر آئیں, کیا آیت ہے, ایاک نعبد و ایاک نستعین, جب اس پر آئیں تو 11 بار پڑھیں. سورہ فاتحہ آپ نے 11 بار پڑھنی ہے, اور ایاک نعبد و ایاک نستعین سورہ فاتحہ پڑھتے ہوئے جب یہ آیت آئے اس کو بھی 11 بار پڑھیں. انشاءاللہ پھر دعا کریں, اللہ پاک آپ کی ہر پریشانی, غربت, تکلیف دور فرمائیں گے. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.